मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। कभी आपने महसूस किया है कि आपकी जिंदगी जैसे एक ही जगह पर रुक गई हो, दुआएं मांग मांग कर थक गए हो और जवाब में सिर्फ खामोशी मिले, दिल बार बार टूटे, लोग छोड़ जाएं और आप सोचे आखिर कब? अगर आज मैं आपसे कहूँ कि ये खामोशी, ये इंतजार, ये सब कुछ एक इशारा है, एक इशारा कि आपकी अधूरी कहानी अब मुकम्मल होने वाली है, तो क्या आप यकीन करेंगे? आज की वीडियो आखिर तक जरूर देखना, क्योंकि हो सकता है ये वो लम्हा हो जिसका आपको बरसों से इंतजार था। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सब्र करना आसान नहीं होता। ये सिर्फ इंतजार नहीं होता, ये एक जंग होती है अपने दिल के साथ, अपनी सोचों के साथ, अपने आंसुओं के साथ। आप बाहर से हंसते हैं लेकिन अंदर से टूट चुके होते हैं। आप लोगों के दरमियान होते हैं लेकिन खुद को तन्हा महसूस करते हैं। और सबसे मुश्किल लम्हा वो होता है जब आप अल्लाह ताला से पूछते हैं, या अल्लाह, मैंने सब्र किया फिर भी मेरी दुआएं क्यों अधूरी हैं? मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अब गौर से सुनो। कुछ निशानियां ऐसी होती हैं जो बताती हैं कि अल्लाह ताला तुम्हारी कहानी मुकम्मल करने वाला है। बगैर किसी वजह के दिल को अजीब सा सुकून मिलने लगता है। मसले वही होते हैं लेकिन दिल का बोझ हल्का हो जाता है। ये इस बात की निशानी है कि अल्लाह ताला तुम्हारे दिल को तैयार कर रहा है। जो लोग कभी बहुत अहम लगते थे अचानक गैर जरूरी लगने लगते हैं। तुम खुद को तन्हाई में ज्यादा सुकून महसूस करते हो। ये इस बात की इलामत है कि अल्लाह ताला तुम्हें अपने करीब ला रहा है। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, तुम गिरते हो, रोते हो, टूट जाते हो, लेकिन फिर भी अगले दिन उठकर खड़े हो जाते हो। ये तुम्हारी ताकत नहीं, ये अल्लाह की खास मदद है। पहले दुआ बस अल्फाज थी, अब दुआ दिल की चीख बन जाती है। हर सजदा, हर आंसू एक सच्ची पुकार बन जाता है। और याद रखो, ऐसी दुआएं कभी रद्द नहीं होती। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, आजमाइश क्यों लंबी हो जाती है? कभी कभी अल्लाह ताला देर क्यों करता है? क्योंकि वो तुम्हें वो देना चाहता है जो तुम सोच भी नहीं सकते। अगर वो तुम्हें जल्दी दे देता तो शायद तुम उसकी कदर न करते। अगर वो तुम्हें आसानी से दे देता तो शायद तुम अल्लाह ताला को भूल जाते। इसलिए वो तुम्हें रोकता है ताकि तुम मजबूत बनो। और फिर एक दिन अचानक सब बदल जाता है। वही जिंदगी जो बोझ लगती थी नेमत लगने लगती है। वही दिल जो टूटा हुआ था पुरसुकून हो जाता है। और तुम हैरान होकर कहते हो कि या अल्लाह, ये सब कैसे हो गया? और अल्लाह ताला कहता है, ये वही सब्र है जो तुमने किया था। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, अगर आज तुम रो रहे हो ना, तो याद रखो ये तुम्हारी कहानी का इख्तिताम नहीं है, ये सिर्फ एक बाब है। असल कहानी अभी बाकी है। वो खुशी, वो सुकून, वो कामयाबी जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए लिखी है, वो तुम्हारे तस्वुर से भी बड़ी है। तो सब्र करने वाले, हिम्मत मत हारो, क्योंकि तुम्हारी हर खामोश दुआ अल्लाह ताला सुन रहा है। तुम्हारा हर आंसू गवाही दे रहा है। और बहुत जल्द तुम अपनी जिंदगी के उस मुकाम पर खड़े होगे जहां तुम पीछे देखकर कहोगे कि या अल्लाह, अगर ये सपना होता तो मैं आज यहाँ ना होता। मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आपने कभी महसूस किया है कि अब आप पहले जैसे नहीं रहे? वही दिल लेकिन अब वैसा महसूस नहीं होता, वही जिंदगी लेकिन अब वैसी लगती नहीं। अगर हाँ, तो ये कोई आम बात नहीं है। ये इस बात का इशारा है कि अल्लाह ताला तुम्हें बदल रहा है, क्योंकि तुम्हारी जिंदगी बदलने वाली है। सबसे पहली निशानी बाहर नहीं, अंदर होती है। तुम्हारी सोच बदलने लगती है। जो चीजें पहले तुम्हें तोड़ देती थी ना, अब इतना असर नहीं करती। तुम पहले हर बात पर रो जाते थे, अब खामोश हो जाते हो। ये खामोशी कमजोरी नहीं है, ये पुख्तगी है। ये इस बात की इलामत है कि अल्लाह ताला तुम्हें एक नए मरहले के लिए तैयार कर रहा है। तुमने कभी नोट किया होगा कि अब तुम्हें दुनिया की बातें थका देती है, लेकिन अल्लाह का जिक्र सुकून देता है। तुम अकेले बैठकर सोचते हो और दिल खुद ब खुद दुआ करने लगता है। ये तुम्हारी आदत नहीं है, ये तुम्हें बुलाया जा रहा है। अल्लाह ताला खुद तुम्हें अपने करीब ला रहा है, क्योंकि जो अल्लाह के करीब आ जाता है ना, उसकी कहानी कभी अधूरी नहीं रहती। मेरे सब्र करने वाले प्यारे बहन भाइयों, एक अजीब कैफियत होती है। तुम थक जाते हो, मायूस भी हो जाते हो, लेकिन फिर भी दिल के किसी कोने में एक उम्मीद जिंदा रहती है। एक आवाज आती है, नहीं, अभी सब खत्म नहीं हुआ। ये आवाज तुम्हारी नहीं है, ये अल्लाह की तरफ से एक तसल्ली है जो तुम्हें टूटने नहीं देती। कभी ऐसा भी होता है कि तुम जिन लोगों पर भरोसा करते थे वही तुम्हें छोड़ जाते हैं। तुम्हें लगता है सब खत्म हो गया, लेकिन हकीकत में ये खत्म नहीं हो रहा होता, ये साफ हो रहा होता है। अल्लाह ताला तुम्हारी जिंदगी से वो सब निकाल रहा होता है जो तुम्हें आगे बढ़ने से रोक रहा था। क्योंकि जब अल्लाह ताला देना चाहता है ना, तो पहले जगह खाली करता है। पहले तुम रोते थे तो दिल और भारी हो जाता था, अब तुम रोते हो तो दिल हल्का हो जाता है। ये एक बहुत बड़ी निशानी है कि तुम्हारी दुआएं अब अल्लाह ताला तक पहुंच रही हैं। तुम्हारे आंसू अब कमजोरी नहीं रहे, ये तुम्हारी ताकत बन चुके हैं। तुम्हें लगता है कि तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं हो रही, लेकिन हकीकत यह है कि हर दुआ तुम्हारे लिए एक रास्ता बना रही है।
ایک دروازہ کھول رہی ہے جو تمہیں ابھی نظر نہیں آ رہا، لیکن بہت جلد تم خود دیکھو گے کہ سب کچھ کیسے جڑتا گیا۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، کبھی ایسا لگتا ہے کہ اب بس مزید برداشت نہیں ہو رہا، دل کہتا ہے کہ یا اللہ اب ختم کر دے یہ سب، اور اسی لمحے تمہیں لگتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے۔ لیکن اگر میں تم سے کہوں کہ یہی وہ مقام ہے جہاں سے سب کچھ شروع ہوتا ہے، یہی وہ لمحہ ہے جہاں اللہ تعالیٰ تمہاری تقدیر کا آخری فیصلہ لکھ رہا ہوتا ہے۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، صبر کی بھی ایک حد ہوتی ہے، اور تم شاید اب اس حد پر کھڑے ہو۔ تم نے برداشت کیا، خاموشی اختیار کی، لوگوں کی باتیں سنی، اپنے آنسو چھپائے، لیکن اب دل کہتا ہے کہ یا اللہ اب اور نہیں۔ سن لو، یہ ہار نہیں ہے، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ تم نے اپنا امتحان پورا کر لیا۔ جب انسان اندر سے ٹوٹ جاتا ہے نا، تو وہ پہلے جیسا نہیں رہتا، اور یہی اصل تبدیلی ہوتی ہے۔ تم اب وہ نہیں رہے جو پہلے ہر بات پر بکھر جاتے تھے، اب تم چپ رہ کر بھی بہت کچھ سہ لیتے ہو۔ یہ ٹوٹنا نقصان نہیں ہے، یہ نئی تعمیر کا آغاز ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب بنانا چاہتا ہے نا تو پہلے توڑتا ہے۔ تم نے کبھی غور کیا، ایک ہی طرح کے مسائل بار بار آتے ہیں، ایک ہی درد، ایک ہی تکلیف، ایک ہی انتظار۔ یہ اتفاق نہیں ہے، یہ تمہاری تربیت ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں اس لیول پر لے جا رہا ہے جہاں تم کمزور نہیں رہ سکتے، کیونکہ جو تمہیں ملنے والا ہے نا وہ عام لوگوں کے لیے نہیں ہوتا۔ ایک وقت آتا ہے جب تمہارا دل کسی چیز میں نہیں لگتا، نہ لوگوں میں، نہ باتوں میں، نہ دنیا کی خوشیوں میں۔ تم خود بھی سمجھ نہیں پاتے کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ یہ ڈپریشن نہیں ہے، یہ دنیا سے بے رغبتی ہے، اور یہ بہت بڑی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا سے ہٹا کر اپنی طرف لا رہا ہے۔ بغیر کسی وجہ کے تمہارے دل میں ایک یقین آتا ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، حالانکہ حالات ویسے کے ویسے ہی ہوتے ہیں، لیکن دل ماننے لگتا ہے کہ اللہ کچھ بڑا کرنے والا ہے۔ یہ یقین تمہاری سوچ نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ڈالا گیا نور ہے۔ سب سے مشکل وہ لمحہ ہوتا ہے جب تم بالکل قریب ہوتے ہو لیکن تمہیں لگتا ہے کہ سب دور ہے۔ یہی آخری تاخیر ہوتی ہے، یہی وہ وقت ہوتا ہے جب شیطان تمہیں مایوس کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ لیکن اگر تم یہاں بھی صبر کر گئے ہو تو یاد رکھو، اس کے بعد صرف آسانی ہے، تمہاری کہانی مکمل ہونے والی ہے۔ اب تم پیچھے مڑ کر دیکھو، کتنا کچھ سہ لیا تم نے، کتنی بار ٹوٹے، کتنی بار سنبھلے، اور آج بھی کھڑے ہونا۔ یہ تمہاری طاقت نہیں ہے، یہ اللہ کا خاص انتخاب ہے۔ تم عام نہیں ہو، تم وہ ہو جس کی کہانی اللہ تعالیٰ خود مکمل کرنے والا ہے۔ دیکھو، اگر تم یہاں تک پہنچ گئے ہو نا تو سنو، یہ ویڈیو تمہارے لیے ہی تھی۔ یہ الفاظ تمہارے دل تک ایسے نہیں آئے، یہ ایک اشارہ ہے کہ اب وقت آ گیا ہے تمہاری زندگی کے سب سے بڑے بدلاؤ کا۔ زندگی میں ایک وقت ایسا آتا ہے جب سب کچھ ختم لگتا ہے، امید، حوصلہ، خواب، یہ سب ٹوٹ چکے ہوتے ہیں۔ تم سجدے میں جا کر بھی رو نہیں پاتے کیونکہ آنسو بھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، اور تم صرف اتنا کہتے ہو کہ یا اللہ اب میں کچھ نہیں مانگتا۔ یہ ہار نہیں ہوتی، یہ مکمل سپردگی ہوتی ہے۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، جب تم مانگنا چھوڑ دیتے ہو نا اور اللہ پر چھوڑ دیتے ہو، وہیں سے معجزہ شروع ہوتا ہے، کیونکہ اب تم اپنی مرضی نہیں اللہ کی مرضی پر راضی ہو جاتے ہو۔ اور یاد رکھو، جب بندہ راضی ہو جائے نا تو اللہ بھی راضی ہو جاتا ہے۔ پھر ایک دن بغیر کسی وارننگ کے چیزیں بدلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ وہ کام جو ناممکن لگتا تھا آسان ہو جاتا ہے، وہ دروازے جو بند تھے کھلنے لگتے ہیں، وہ لوگ جو کبھی ساتھ نہیں تھے اچانک مدد کرنے لگتے ہیں، اور تم حیران رہ جاتے ہو۔ پھر تم محسوس کرتے ہو کہ اب تم خوش ہو، بغیر کسی خاص وجہ کے دل میں ایک عجیب سا سکون ہوتا ہے، کوئی بے چینی نہیں، کوئی خوف نہیں۔ یہی اصل کامیابی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب دیتا ہے نا تو صرف چیزیں نہیں دیتا، سکون بھی دیتا ہے۔ تم پیچھے دیکھتے ہو اور تمہیں سمجھ آتا ہے کہ تمہاری دعا سنی گئی تھی، بس وقت مختلف تھا، طریقہ مختلف تھا، لیکن نتیجہ تمہارے حق میں بہترین تھا۔ تم کہتے ہو کہ یا اللہ اگر یہ سب پہلے مل جاتا تو شاید آج میں یہ نہ سمجھ پاتا۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، تمہاری کہانی دوسروں کے لیے مثال بن جاتی ہے، پھر تمہاری زندگی بدلتی ہے، اور لوگ تمہیں دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہوا، اور تم مسکرا کر کہتے ہو یہ صبر تھا۔ تمہاری کہانی کسی اور کے لیے امید بن جاتی ہے، کسی اور کے لیے حوصلہ بن جاتی ہے۔ میرے صبر کرنے والے پیارے بہن بھائیوں، یاد رکھو، اللہ کا وعدہ سچا ہے، صبر کرنے والوں کو کبھی خالی نہیں چھوڑا جاتا۔ تمہاری ہر رات کا اندھیرا، تمہاری ہر آنکھ کا آنسو، تمہاری ہر خاموش دعا، سب کا حساب رکھا گیا ہے، اور اب تمہاری باری ہے۔ آج کے بعد کبھی مایوس مت ہونا، کیونکہ تم وہ مرحلہ پار کر چکے ہو جہاں سے لوگ واپس نہیں آتے۔ اب صرف آگے ہے، روشنی ہے، سکون ہے، کامیابی ہے، اور ایک دن تم سجدے میں جا کر مسکراؤ گے اور کہو گے کہ یا اللہ تیرا ہر فیصلہ بہترین تھا۔ اگر آپ یہاں تک سن آئے ہیں نا تو یہ ایک اتفاق نہیں تھا، یہ آپ کے لیے ایک خاص پیغام تھا۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کسی کی ٹوٹی ہوئی امید آپ کے ایک شیئر سے دوبارہ زندہ ہو جائے۔